नाजरीन वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले एनआरओ के हवाले से हम बात कर रहे थे। काजी साहब आप इसमें कुछ ऐड करना चाह रहे थे कि खत कौन लिखेगा? मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये एनआरओ की जो बात है, शायद उस वक्त इनको इसका एहसास नहीं था कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। जब एनआरओ का केस शुरू हुआ, पहले तो 31 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने इनको 120 डेज दिए कि अगर तुम चाहो तो पार्लियामेंट से कानून बना दो। नहीं हुआ। जब ये केस सुप्रीम कोर्ट में आया तो उन्होंने कमाल असफर साहब बैरिस्टर को अपना वकील मुकर्रर किया और कमाल असफर ने अदालत में कहा, स्टेटमेंट दिया साजिश हो रही है जीएचक्यू में। उन्होंने मुझे याद है बोला सीआईए और जीएचक्यू नहीं, कमाल असफर ने कहा कि वो फेडरेशन के वकील थे। उन्होंने फेडरेशन की तरफ से स्टेटमेंट दिया कि फेडरेशन इज नॉट डिफेंडिंग एनआरओ, और जब डिफेंड नहीं कर रहे थे तो उस वक्त ये सारी जजमेंट आ गई। अब जब कॉन्सिक्वेंस की बात आई कि वो खत अब जिस राह के तहत आपने खत लिखा था वो जा नहीं रहा, और ये आपकी अब इखलाकी ड्यूटी है कि आप इन्फॉर्म करें कि वो खत वो जा नहीं रहा और अब आपने प्रोसीड करना है। ये रिक्वेस्ट का कॉन्सिक्वेंस उन्हें पता है कि देन इफ दीज केसेस आर रिवाइव्ड, सही, यहाँ तो आप कोर्ट को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। शायद स्विस कोर्ट को इन्फ्लुएंस करना के ये पॉसिबल नहीं होगा। इस पे अतर मीनल्ला साहब से पूछते हैं। अतर मीनल्ला साहब, आपको क्या लग रहा है कि होगा क्या? जैसे आर्टिकल 190 की हम बात करते हैं, सुप्रीम कोर्ट अमल दरामद के लिए अगर इंतजामिया अमल दरामद नहीं करती सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे, फौज आ सकती है? देखिए जी, बड़ी बदकिस्मती होगी, लेकिन जो गलतियां सब कर रहे हैं और इस प्रोग्राम में ही इस मुल्क का अलमिया आपके सामने नजर आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने एक वाज़े तौर पे कहा है कि खत लिखें, और मेरे बड़े मोहतरम इस्लामुद्दीन शेख साहब उसकी तावीलें ढूंढ रहे हैं कि अपनी इंटरप्रिटेशन करें, फिर सुप्रीम कोर्ट बंद करके तो आप अपने लॉ मिनिस्ट्री से कराएं। इसी तरह मेरे बहुत मोहतरम भाई जो हैं जमाल लगारी साहब, उन्होंने बहुत कुछ कहा, लेकिन कोई इम्पीच करने के लिए तैयार नहीं है, कोई वहां पे रेजोल्यूशन असेंबली में लाने के लिए तैयार नहीं है कि इतने वाज़े अहकामात जो हैं सुप्रीम कोर्ट के जो हैं उनकी खिलाफ वर्जी हो रही है। मेरे काजी साहब बड़े ही एहतराम और मेरे बुजुर्ग हैं, वो जब अपने एहतसाब की बात आती है, बाबर अवान के एहतसाब की बात आती है, उनके सस्पेंड करने के लाइसेंस की बात आती है, तो वो कहते हैं कि जी हम कमेटी बनाएंगे, ये करेंगे। देखिए जी, हम में से कोई भी अपने आप को बदलना नहीं चाहता है। हम अपना एहतसाब, सिंपल बताएं, पाकिस्तान बार काउंसिल में अगर किसी वकील का तरीकाकार क्या है? कोई देखें जी, मिसकंडक्ट है, देखें जी, उस पे कर सकते हैं। मैं अर्ज करूं खुद ये एहतसाब नाकाम हो चुका है, क्योंकि बड़े बड़े वकीलों पे बहुत बड़े बड़े इल्जामात लगे हैं, उन्होंने रूल ऑफ लॉ की खिलाफ वर्जियां की हैं। पीसीओ के जजेस जो थे आज तक उनके लाइसेंस जो है वो सस्पेंड ये नहीं कर सके, कहां का एहतसाब। लेकिन और जो ऊपर सदर साहब बैठे हैं, एक सुप्रीम कोर्ट का बिल्कुल वाजे एक हुक्म है, या आप उसको कागज को फाड़ दें, लेकिन हर तरफ आप जहां पे भी देखें तो कोई भी अपना एहतसाब करने के लिए तैयार नहीं है, और सब एक दूसरे पे आप कह रहे थे। जी, मुझे जवाब देना, ये मुझसे सच करवाना चाहते हैं, आप ये सुने। जी बिल्कुल बताइए। बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान बार काउंसिल में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत है, इनको पता है। इनको ये पता है कि जब लतीफ कौसर अटॉर्नी जनरल बना, मैं लंदन में था, अहमद खान अमेरिका में था, हमें पाकिस्तान बार काउंसिल की कमेटियों से निकाल दिया गया एट आवर बैक, एंड एट द मोमेंट मैं, अहमद खान और रशीद रिजवी पाकिस्तान बार काउंसिल की किसी कमेटी में नहीं है। हम मेंबर हैं, हम अक्सरियत आपकी नहीं है, बड़े एहतराम के साथ ये हामिद खान साहब, काजी साहब आज ऐलान करें कि वकला खड़े हों, और आप देखें कि जी किस तरह पाकिस्तान बार काउंसिल नहीं करती, लेकिन ये खुद एहतसाबी का जब तक हम अमल नहीं करेंगे, अभी कहता हूं, अभी ऐलान करें, बिल्कुल करें। सारे वकला जो है पाकिस्तान बार का लाइसेंस कैंसिल किया जाए। नहीं, कैंसिल इस तरह नहीं होते। जब मीटिंग में बैठते तो सब खुशबाश। देखें जी, आसमा एक बहुत साफ, देखें इस वक्त बहुत इस लिखने से नहीं होता है। देखें, अमल होना चाहिए। तहरीक इसके ऊपर अपने नहीं, अब 3 नहीं है। ये जो तहरीक थी इसमें सबसे पहले हमने अपनी काली भेड़ों को साफ करना था, उसको तो हम छोड़ के। लेकिन जो आसमा मैं कहना चाहता हूं, इस वक्त बहुत बड़ी दानाई की जरूरत है।
یہ جو اداروں کے کلیش کی بات ہے یہ کرنی ہی نہیں چاہیے. آج سب سے زیادہ جو ہے پارلیمان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. بار بار آپ میں اس لیے کہہ رہا ہوں, میں آسما اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مس کانڈکٹ جو بھی وزیر کرتا ہے اس وزیر کے خلاف پارلیمان جو ہے مل کے کاروائی کر سکتی ہے. اسما میں ذرا کمپلیٹ کر لوں. اگر آصف زرداری مس کانڈکٹ کر رہے ہیں ان کے خلاف امپیچمنٹ پارلیمان کرے گی. اس کا مطلب ہے صرف تقریروں سے نہیں ہوتا ہے, یہ سب کھڑے ہو کے آج سب کے سامنے جو ہے ایک ڈیبیٹنگ کلب آپ کہہ رہے ہیں نا, پارلیمنٹ کو نہیں ہونا چاہیے. ایک سیکنڈ جمال لغاری صاحب, آپ لوگ جواب دینا چاہتا ہوں آپ لوگ بھی مسئلیت کا شکار نظر آ رہے ہیں, مسئلیت کا شکار آپ لوگ بھی نظر آ رہے ہیں. نہیں, مسئلیت کا شکار کوئی نظر نہیں آ رہے. مسئلیت کا شکار ہوں گی تو وہ جو بڑی سیاسی اپوزیشن کی جماعت نواز لیگ کی بنی ہوئی ہے, جو اپنی پنجاب حکومت اسی بلبوتے کے اوپر چلا رہی ہے, سارے فائدے اٹھا رہی ہے, ہوگی تو وہ مفادوں کی وہ جکڑ کے اندر آئی ہوگی. ہماری جماعت کے اندر اگر کوئی بندہ ہے تو یہی جمال لغاری سینیٹر ہے, جس نے آصف زرداری کے جس وقت جوائنٹ سیشن کو انہوں نے خطاب کیا تو میں نے کھڑے ہو کے کہا کہ عدلیے کے فیصلوں کا احترام کرو اور لوٹی ہوئی دولت واپس کرو. اور جب میری جماعت کی کسی اور بندے نے میرا ساتھ نہیں دیا تو پھر میں نے باقاعدہ اس اجلاس کا وہیں پہ نعرے لگاتے ہوئے میں نے بائیکاٹ کیا. یہاں پہ زور خطابت سے میں نہ عطر من اللہ صاحب کو کنونس کر رہا ہوں اور نہ میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمیں لیکچرز دیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہاں, امپیچمنٹ کا راستہ موجود ہے, لیکن عطر من اللہ صاحب کیا امپیچمنٹ کے لیے ہمارے پاس نمبرز ہیں؟ ٹھیک ہے, میں تو امپیچمنٹ لے آؤں گا, میرے ساتھ اور مجھے کتنے دوست لیکن آپ اپنے احتجاج تو ریکارڈ کرا سکتے ہیں, آپ اپنا اس حوالے سے میں آج عطر من اللہ صاحب اپنی پارٹی کو بھی موٹیویٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں جی, قائل کرنے کی خاطر آپ کو دلیل دے دوں گی. اب کیا میری پارٹی لیڈرشپ اس کے اوپر آتی ہے؟ کیا وہ اس وقت کو مناسب سمجھتی ہے؟ کیا وہ عدلیہ تو پہلے اپنے فیصلوں کا اطلاق کرائے. ایک سیکنڈ, عدلیہ نے ایک فیصلہ کرایا ہے, عدلیہ تو اپنے فیصلے کا اطلاق کرائے. جو عدلیہ نے ٹیسٹ اننگز کھیلی ہوئی ہے اور پوری کی پوری قوم کو گرداب میں ڈالا ہوا ہے, میں تو کہتا ہوں کہ عدلیہ کو چاہیے کہ اپنے فیصلوں کا اطلاق کروائے. حکومت سے پوچھتے ہیں نا, ٹیسٹ اننگز آپ کہہ رہے ہیں کہ کھیلی جا رہی ہے, عدلیہ اپنے فیصلوں کا اطلاق کیسے کرا سکتی ہے؟ حکومت کسی صورت میں ہمیں سنجیدہ نظر نہیں آتی. بار بار ایک ہی سوال پیدا ہوتا ہے, پھر حالات تصادم کی جانب تو جائیں گے نا؟ آسما, میں نے پہلے ہی عرض کہا کہ تصادم کی طرف نہیں جائیں گے. اگر آپ لے جانا چاہیں گی تو میری ایسی کوئی خواہش نہیں, نہ میری ایسی کوشش ہے, لیکن وہ بار بار فرد واحد کی بات ہو رہی ہے نا کہ آپ کے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب کچھ اس حوالے سے سوچ سمجھ کر مظاہرہ کہہ رہے ہیں کہ جی پریزیڈنٹ صاحب کی مس کنڈکٹ کہاں ہے؟ اب اگر میں ان سے یہ سوال کروں, وہ این آر او زدہ ہے نا, پریزیڈنٹ صاحب این آر او زدہ ہے. 8.5 سال تو پہلے وہ کیس کو میری بھی بات 8.5 سال تو پہلے آپ نے اسلام الدین صاحب ہیں ان کو جیل میں رکھا. اس وقت تو اور آپ ان کے پیچھے جھوٹے کیسوں کے پیچھے ان کے لگے رہے, جو کہ کیس آج تک کوئی ایک بھی کیس پروو نہیں ہے. 8.5 سال بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. ایک طرف ان کو وہ یعنی کہ نہ کردہ گناہوں کی سزا ملی ہے, اور ابھی وہ پاکستان کے صدر ہیں, ان کے اس کے ساتھ ابھی کون سی مس کنڈکٹ ان کی آئی ہے؟ لیکن چلے بتا دیں, خط کیوں نہیں لکھا جا رہا؟ خط کون لکھے گا, کیسے لکھا جائے گا, رکاوٹ کون ہے؟ دیکھیں نا, یہ ایک لیگل ریکوائرمنٹ ہے, اینڈ آئی ایم ناٹ اے ایکسپرٹ لیگل. آپ اس میں بتا نہیں سکتے؟ نہیں بتا سکتا ہوں, بتا رہا ہوں نا. حکومت سنجیدہ نظر نہیں, اس میں دیکھیں اس میں ہمارا لا منسٹر ہے, اور اب لا منسٹر کو آپ ذاتی طور سے آپ جو بھی بات کہنا چاہیں, لیکن وہ ایک ذمہ دار شخصیت ہے, ذمہ دار منسٹر ہے, قانون داں ہے. ظاہر ہے ذمہ داری کا. عطر من اللہ صاحب آپ کو مجھے بریک بھی لینی ہے. ہر قانون دان کے پاس اپنے کیس کو لڑنے کے لیے جسٹیفیکیشن موجود. ٹھیک ہے عطر من اللہ صاحب, آپ سے ہم بریک کے بعد بات کریں گے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بابر اعوان صاحب بڑے قانونی ماہر ہیں, اور وہ اس حوالے سے جواب جو بھی داخل کریں گے سوچ سمجھ کر کریں گے. اگر سوچنے سمجھنے میں دیر ہو گئی تو جو بار بار ہم حالات کی بات کرتے ہیں, یہ کس جانب جائیں گے, اور 2020 جو یہ میچ شروع ہو چکا ہے, اس کا انجام کیا ہوگا, اسی پہ بات کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد.